आदाब, नमस्कार। आप देख रहे हैं INN चैनल। मैं हूं शेख अहमद अली। इस न्यूज बुलेटिन में आइए सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। वजीर आला को आरटीसी मुलाजमीन को बरतरफ या मुअत्तल करने का इख्तियार नहीं, मुतालबात की यकसोई तक हड़ताल जारी रखने जेएसी का ऐलान। तेलंगाना केसीआर की जाती सल्तनत नहीं, आरटीसी को खानगियाने के फैसले की जाएगी मुखालिफत, कांग्रेस की धमकी। मकानात में गैर इस्तेमाल अशिया जमा करने जीएचएमसी ने शुरू की 10 रोजा खुसूसी मुहिम। हिंदुस्तानी फौज में भर्ती होने कश्मीर के नौजवान पुरजोश, 40,000 से जायद ने दाखिल की अर्जियां। और 2020 वर्ल्ड कप 2020 के लिए 16 टीमें तय, टीम इंडिया का पहला मुकाबला साउथ अफ्रीका से। अब खबरें तफसील से। आरटीसी की जॉइंट एक्शन कमेटी ने चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव की जानिब से हड़ताली मुलाजिमीन को दी गई एक और मोहल्लत के ऐलान के बाद आज एक अहम इजलास मुनक्किद किया, जिसमें मुस्तकबिल के लाहे अमल पर गौर व खौज किया गया। बाद मीडिया से बात करते हुए जेसी के कन्वीनर अश्वत्थामा रेड्डी ने बताया कि मुलाजिमीन को बरतरफ करने या मुअत्तल करने का इख्तियार चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव को नहीं है। उनके देरेना हल तलब मुतालबात की यकसोई तक हड़ताल खत्म करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव एक तरफा फैसले कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज काबीना के इजलास में हड़ताली मुलाजिमीन की जानिब से पेश किए गए मुतालबात की यकसोई का कोई तयक़ुन नहीं दिया गया। अश्वत्थामा रेड्डी ने कहा कि चीफ मिनिस्टर की जानिब से मुलाजिमीन के लिए डेडलाइन मुकर्रर करना कोई नई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि हड़ताली मुलाजिमीन से बातचीत करते हुए हुकूमत इस मसले को हल कर सकती है। उन्होंने कहा कि हड़ताली मुलाजिमीन को अपने बच्चे करार देते हुए चीफ मिनिस्टर उन्हें परेशान कर रहे हैं। जेसी के कन्वीनर ने कहा कि चीफ मिनिस्टर की अपील पर 2-3 सरफिरे मुलाजिमीन हड़ताल से दस्तबरदार होते हुए ड्यूटी पर रुजू हुए हैं, लेकिन तमाम मुलाजिमीन आज भी हड़ताल पर कायम हैं। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर का बयान मुलाजिमीन को धमकाने के मुतरादिफ है। हम केसीआर की धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। उन्होंने कहा कि 5 नवंबर को इम्तिहानात हैं, जिसके पेश नज़र सड़कों का मुहासरा करने के एहतजाज को मुलतवी किया गया है। अश्वत्थामा रेड्डी ने कहा कि आरटीसी मुलाजिमीन की हड़ताल को गैर कानूनी हड़ताल करार देने वाले चीफ मिनिस्टर इस बात की वजाहत करें कि तेलंगाना तहरीक के दौरान यही मुलाजिमीन हड़ताल पर थे। आया वो हड़ताल भी कानूनी थी या गैर कानूनी। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव की अपील पर रियासत के मुख्तलिफ बस डिपो से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ हड़ताली मुलाजिमीन हड़ताल से दस्तबरदारी इख्तियार करते हुए रजाकाराना तौर पर ड्यूटी से रुजू बकार हो रहे हैं। सबसे पहले हैदराबाद के उपल बस डिपो से ताल्लुक़ रखने वाले केशव कृष्णा नामी असिस्टेंट डिपो मैनेजर आज इतवार के बावजूद उपल बस डिपो के मैनेजर से मुलाकात करते हुए उन्हें ड्यूटी से रुजू होने से मुतालिक एक मकतूब हवाले किया। उन्होंने कहा कि वो चीफ मिनिस्टर की अपील पर हड़ताल से दस्तबरदार होते हुए ड्यूटी पर रुजू हुए हैं। इसी तरह कामारेड्डी बस डिपो में ड्राइवर की हैसियत से खिदमत अंजाम देने वाले सैयद अहमद भी आज डिपो मैनेजर से मुलाकात की और ड्यूटी पर रुजू बकार हुए। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए बताया कि 2 महीने से तनख्वाह ना मिलने की वजह से उन्हें काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि इंतखाबात से कबल अगर हड़ताल की जाती तो उससे फ़ायदा हो सकता था, लेकिन अब कोई इंतखाबात नहीं है। त्यौहार के मौके पर हड़ताल करते हुए अवाम को मुश्किलात में डाला गया। सैयद अहमद ने कहा कि उन पर कोई दबाव नहीं है, वो रजाकाराना तौर पर ड्यूटी पर रुजू बकार होने का फैसला किए हैं। हैदराबाद के बंदागुड़ा बस डिपो से वाबस्ता खातून कंडक्टर ने भी डिपो मैनेजर से मुलाकात करते हुए ड्यूटी पर रुजू होने का मकतूब हवाले किया। भद्राचलम, हयात नगर, दिलसुख नगर, सिद्दीपेट, सिरसिला, करीम नगर, पेद्दापल्ली, विकाराबाद डिपो से वाबस्ता चंद ड्राइवर्स और कंडक्टर्स ड्यूटी पर रुजू होने की इतलात मौसूल हुई हैं। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने काबीना के इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आरटीसी के हड़ताली मुलाजिमीन को एक और मोहलत देते हुए 5 नवंबर की रात 12 बजे तक ड्यूटी पर रुजू बकार होने की हड़ताली मुलाजिमीन से अपील की थी। वज़ीर पसमानदा तबक़ात गंगुला कमलाकर ने करीम नगर में मीडिया से बात करते हुए हड़ताली मुलाजिमीन से अपील की कि वो अपने मुस्तकबिल को जहन में रखते हुए हुकूमत की जानिब से फराहम किए गए एक और मौके से इस्तिफ़ादा करें। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर ने 5 नवंबर तक हड़ताली मुलाजिमीन को ड्यूटी पर रुजू होने की मोहलत दी है। हड़ताली मुलाजिमीन इससे फ़ायदा उठाएं। उन्होंने कहा कि अपोजिशन जमातें मुलाजिमीन को मुस्तइल कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि माली परेशानियों से फौत होने वाले आरटीसी मुलाजिमीन के साथ अपोजिशन जमातें सिर्फ दिली हमदर्दी का मुजाहरा कर रही हैं। उनके अरकान ख़ानदान को कोई भी माली ताउन नहीं कर रहा है। यहाँ तक कि करीमनगर के ड्राइवर नागू नूरी बाबू की मौत पर सियासी जमातों के अहम कायदीन ने सिर्फ पुरसा दिया। मुतवफ़ी के अरकान ख़ानदान को आखिरी रसूमात की अदायगी के लिए भी कोई माली मदद नहीं की।
وزیر موصوف نے کہا کہ RTC میں کام کرنے والے ملازمین کی زیادہ تر تعداد پچھڑے طبقات اور پسماندہ طبقات سے تعلق رکھنے والوں کی ہے۔ ان کے گھر ہر مہینہ حاصل ہونے والی تنخواہ سے ہی چلتے ہیں۔ گزشتہ 2 ماہ سے ملازمین تنخواہوں سے محروم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ RTC ہڑتال میں اپوزیشن جماعتیں شامل ہوتے ہوئے ملازمین کو سڑکوں پر لا کھڑا کیا۔ گنگولا کملاکر نے کہا کہ تمام ہڑتالی ملازمین حکومت پر مکمل اعتماد کرتے ہوئے رضاکارانہ طور پر ڈیوٹی سے رجوع ہو جائیں۔ کمشنر پولیس حیدرآباد، کمشنر پولیس سائبرآباد اور کمشنر پولیس رچاکنڈا نے تیقن دیا ہے کہ ڈیوٹی سے رجوع بکار ہونے والے RTC ملازمین کی سلامتی کو یقینی بنایا جائے گا۔ اپنے بیان میں کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے کہا کہ تمام ڈیپوز میں انسپیکٹرز کی قیادت میں پولیس کو تعینات کیا جائے گا اور قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینے کی کوشش کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ RTC کی املاک کو نقصان پہنچانے کی کوشش یا رجوع بکار ہونے والے ورکرز کو زبردستی طور پر روکنے کی کوشش کرنے والوں کو گرفتار کیا جائے گا۔ کمشنر پولیس سائبرآباد VC سجنار نے کہا کہ سائبرآباد پولیس کمشنریٹ کے حدود میں کام کرنے والے RTC ملازمین بغیر کسی خوف یا خدشے کے رجوع بکار ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس ان کی سلامتی کو یقینی بنائے گی۔ اپنے بیان میں کمشنر پولیس نے کہا کہ ڈیوٹی سے رجوع بکار ہونے کے خواہش مند ملازمین کو روکنے کی کوشش کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ملازمت سے رجوع ہونے کے خواہش مند ورکرز کو اگر ایسا کرنے سے روکا گیا یا پھر کسی نے دھمکی دی تو وہ اس معاملے کی شکایت مقامی پولیس اسٹیشن سے کر سکتے ہیں۔ وہ 100 نمبر یعنی 100 نمبر ڈائل کرتے ہوئے اس بات کی شکایت کر سکتے ہیں یا پھر وہ سائبرآباد پولیس کے واٹس ایپ نمبر 9490617444 پر بھی اس بات کی شکایت کر سکتے ہیں۔ کمشنر پولیس رچاکنڈا مہیش بھگوت نے کہا کہ تمام بس ڈیپوز اور ٹرمینلز میں انسپیکٹرز اور دیگر پولیس عہدیدار موجود رہیں گے جو ملازمت سے رجوع بکار ہونے والے افراد کو روکنے کی کوشش کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیوٹی سے رجوع بکار ہونے والوں کا تحفظ کیا جائے گا۔ RTC اسٹرائک کے بارے میں جو لیٹسٹ انفارمیشن ہم لوگوں کے پاس آئی ہے اس کے مطابق بہت سارے امپلائیز اب ڈیوٹی واپس جوائن کر رہے ہیں۔ ایسے ماحول میں سٹی پولیس کے طرف سے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ انہیں ہر قسم کا سیفٹی اور سیکیورٹی دیا جائے۔ ابھی حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے ہم لوگوں نے ایک کانفرنس میں اپنے سبھی آفیسرز کو یہ ہدایت دی ہے کہ سیفٹی اینڈ سیکیورٹی آف آل امپلائیز جو RTC میں واپس ڈیوٹی جوائن کر رہے ہیں ان کو ہم لوگ پرووائڈ کریں گے۔ ایسے سمے میں ان لوگوں کو جو کسی طریقے سے ڈرانے کا کوشش، دھمکانے کا کوشش یا فزیکلی روکنے کا کوشش، اسالٹ کرنے کا کوشش اگر کوئی کریں گے ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی، انہیں اریسٹ کر کے جیل بھی بھیجا جائے گا۔ حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے ہم لوگ کمیٹڈ ہیں پبلک کنوینئنس کے لیے، بچوں کو اسکول جانے کی فیسلٹی کے لیے، باقی لوگوں کے کنوینئنس کے لیے، اور اس کے لیے ہر طرح کا کارروائی جو کرنا ہوگا ہم لوگ کریں گے۔ کانگریس لیجسلیچر پارٹی کے لیڈر بھٹی وکرمارکا نے کہا ہے کہ RTC پر کوئی بھی فیصلہ لینے سے قبل اس پر اسمبلی میں مباحث ہونے چاہیے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تلنگانہ ریاست چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ کی ذاتی سلطنت نہیں ہے جس میں وہ منمانی فیصلے کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ RTC کو قائم کرنے میں کئی دہائیں لگ گئے، راتوں رات RTC کو پرائیویٹ کرنے کے فیصلے کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ گزشتہ 6 سال سے چندر شیکھر راؤ حکومت کے غلط فیصلوں کی وجہ سے RTC نقصان میں آ گئی۔ RTC کو نقصان میں بتاتے ہوئے خانیانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 6 سال میں حکومت نے 3 لاکھ کروڑ روپے کا قرض حاصل کیا ہے اور آئندہ دنوں میں مزید 3 لاکھ کا قرض ممکن ہے۔ اس طرح مستقبل میں تلنگانہ ریاست کو بھی پرائیویٹ کرنے سے چیف منسٹر پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ انہوں نے کہا کہ آج RTC کی باری ہے، کل سنگرینی کالریز اور دیگر اداروں کو بھی پرائیویٹائزیشن کے نام پر ان کی اثاثوں کو فروخت کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بہتر حکمرانی کے لیے عوام نے TRS کو اقتدار پر لایا ہے، عوام نے جو موقع فراہم کیا ہے چندر شیکھر راؤ اس سے بہتر انداز میں مستفید ہوں۔ کانگریس کے قومی ترجمان ڈاکٹر داسجو شراون نے ریاستی حکومت کی جانب سے آج تلنگانہ RTC کی 50% بسوں کو خانگیانے کے فیصلے کی شدید مذمت کی۔
मीडिया के लिए जारी बयान में उन्होंने कहा कि चंद्रशेखर राव काबीना ने आरटीसी की 50% बसों को प्राइवेटाइज करने का जो फैसला लिया है वो गैर दस्तूरी है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने आरटीसी के 48,000 मुलाजिमीन की जानिब से कॉरपोरेशन को हुकूमत में जम कर देने के मुतालबे को मुस्तरद करते हुए कॉरपोरेशन को प्राइवेटाइज करने का फैसला किया है, जो हड़ताली मुलाजिमीन को ब्लैकमेल करने के मुतरादिफ है। श्रावण ने कहा कि आरटीसी हड़ताल पर हाई कोर्ट की जानिब से हुकूमत और आला ओहदेदारों की सरजनिश की जा रही है, लेकिन हुकूमत ने हाई कोर्ट के रिमार्क्स का संजीदा नोट नहीं लिया। इससे ऐसा महसूस होता है कि चंद्रशेखर राव हुकूमत हाई कोर्ट के फैसले को भी नजरअंदाज कर रही है। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर आरटीसी के मुलाजिमीन पर ब्लैकमेल करने का इल्जाम आयद कर रहे हैं, जबकि हकीकत यह है कि हुकूमत खुद आरटीसी को प्राइवेटाइज करने का ऐलान करते हुए हड़ताली मुलाजिमीन को ब्लैकमेल कर रही है। श्रावण ने रियासत की दीगर सरकारी मुलाजिमीन की यूनियनों पर जोर दिया कि वो आरटीसी मुलाजिमीन की ताईद में खड़े रहें, वरना उनका भी वही हशर हो सकता है। मरकजी ममलिकती वजीर आयुष श्रीपद यासो नायक ने आज हैदराबाद के नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी मेडिसिन फॉर स्किन डिजीजेस का इफ्तिताह करते हुए कहा कि उनकी वजारत को सालाना तकरीबन 5,000 करोड़ रुपए की ज़रूरत है। उम्मीद है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी उनकी इस ज़रूरत को पूरा करेंगे। वजारत आयुष आइंदा 3 या 4 सालों में मुल्क भर के 100 अजला में यूनानी और आयुर्वेदिक के 100 दवाखाने कायम करेगा। उन्होंने कहा कि यूनानी और आयुर्वेदिक से मुस्तकिल इलाज होता है और कोई उसके मुज़िर असरात इंसानी जिस्म पर नहीं होते। हालांकि ये तरीक़ा इलाज थोड़ा वक्त लेता है, मरीज को सब्र के साथ इस्तेफादा करने की ज़रूरत है। मरकजी हुकूमत ने हैदराबाद में पहले से मौजूद सेंटर फॉर रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी मेडिसिन के नाम को तब्दील करते हुए कौमी इंस्टीट्यूट का दर्जा दिया है, ताकि यूनानी में रिसर्च पर तवज्जो मरकोज की जा सके। मरकजी ममलिकती वज़ीर दाखिला जी किशन रेड्डी ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत एनडीए हुकूमत तमाम तरीक़े इलाज को फ़रोग़ देने के लिए खुला जहन रखती है। आसिमुल्लाह खान, डायरेक्टर जनरल सेंट्रल काउंसिल फॉर रिसर्च इन यूनानी मेडिसिन, और प्रमोद कुमार पाठक, एडिशनल सेक्रेटरी हुकूमत हिंद, वजारत आयुष ने मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी से वाकिफ करवाया। प्रोपेगेंडा हो और लोग हमारी आयुष सेवा को एडॉप्ट करें। ये तो एक सभी कम से कम हज़ारों प्राइमरी सेंटर में हमारे डॉक्टर बैठे हुए हैं। वैसे ही कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है, वहाँ भी डॉक्टर हमारे काम कर रहे हैं। हमने और एक स्कीम निकाली हुई है कि हर डिस्ट्रिक्ट में हम हमारा आयुष का एक हॉस्पिटल बनाएंगे। जहाँ यूनानी का चाहिए वहाँ हम यूनानी का देंगे, जहाँ आयुर्वेदा का चाहिए वहाँ आयुर्वेदा के देते हैं। कम से कम हमने 100 हॉस्पिटल अभी कंप्लीट, 100 से ज़्यादा हॉस्पिटल कंप्लीट किए हुए हैं। राज्यों से प्रपोजल आ रहे हैं और मेरे ख्याल से 2-3 सालों में, 2-4 सालों में पूरे डिस्ट्रिक्ट जो इंडिया के हैं 650-700 उस डिस्ट्रिक्ट में हमारा आयुष का 50 बेडेड अच्छा हॉस्पिटल सभी सुविधा के साथ रहेगा। सर, और तेलंगाना में अभी कितने हॉस्पिटल्स आयुर्वेद या आयुष के अंडर में शुरू करने के राज्य सरकार ने अपने डिमांड भेज दिया है। मेरे ख्याल से एक 8-10 हॉस्पिटल मांगे हुए हैं, हमने वो पूरे अप्रूव किए हुए हैं। యునానీ పరిశోధన కేంద్రము, జాతీయ యునానీ పరిశోధన కేంద్రము హైదరాబాద్లో ఏర్పాటు చేయడం ఏదైతున్నదో నేను సికింద్రాబాద్ పార్లమెంట్ కాన్స్టిట్యున్సీ ప్రజల తరఫున, తెలంగాణ ప్రజల తరఫున ప్రధానమంత్రి నరేంద్ర మోడీ గారికి హృదయపూర్వకమైనటువంటి ధన్యవాదాలు తెలియజేస్తున్నాను. అతి ప్రాచీనమైనటువంటి అనేక శతాబ్దాల నుంచి ఈ యొక్క యునానీ వైద్యము ప్రాచుర్యంలో ఉంది. దురదృష్టవశాత్తు ఎంతైతే దానికి ప్రాధాన్యత ఇవ్వాలో, ఎంతైతే ప్రోత్సాహం ఇవ్వాలో మరి ఇవ్వలేదు. ఈరోజు నరేంద్ర మోడీ గారి ప్రభుత్వం వచ్చిన తర్వాత ఆయుష్ అనేటువంటి ఒక ప్రత్యేకమైనటువంటి మంత్రిత్వ శాఖను ఏర్పాటు చేసి ఆయుర్వేదము, యునానీ, అదేవిధంగా మరి హోమియోపతి ఈ యొక్క విభాగాలను ప్రోత్సహించేటువంటి పని చేస్తూ ఉన్నారు. అందులో యోగాను కూడా అత్యంత ప్రాధాన్యత ఇచ్చి ప్రపంచవ్యాప్తంగా ఐక్యరాజ్య సమితి నేతృత్వంలో అన్ని దేశాలలో కూడా యోగాను విస్తృతం చేయడం జరిగింది. ఈరోజు अजीम तर बल्दिया हैदराबाद ने इतवार से 10 दिन तक गैर इस्तेमाल शुदा अशिया अवाम से हासिल करने का प्रोग्राम शुरू किया है। मकान में गैर इस्तेमाल अशिया जो कि सड़कों पर कूड़ेदान में या नाले में डाली जाती थी, उन अशिया को बल्दी अमला खुद आपके मकान आकर हासिल करेगा। ये प्रोग्राम 3 नवंबर तक 12 नवंबर तक जारी रहेगा। इसके तहत मकान में गैर इस्तेमाल या फिर ख़राब होने वाले इलेक्ट्रॉनिक सामान, कुर्सी और दीगर इस्तेमाल होने वाले अशिया को हासिल किया जाएगा। इसके लिए बल्दिया ने हर सर्कल से अशिया को हासिल करने के बाद उसको रखने के लिए मकाम की निशानदही कर ली है।
बल्दिया की गाड़ी कॉलोनियों और बस्तियों में घूमकर अशिया हासिल करेगी। बल्दिया के ओहदेदारों ने आवाम से अपील की है कि इस खुसूसी प्रोग्राम से इस्तेफादा करें। इस प्रोग्राम में रेसिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशंस, अवामी तंजीमों, खवातीन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को हिस्सेदार बनाया गया है। इसके अलावा इन अशिया को जमा किया जाएगा। अवाम इस जगह पर गैर इस्तेमाल अशिया डाल सकते हैं। आउटर रिंग रोड के हुदूद में 191 देहातों में महफूज पीने के पानी की सरबराही के लिए ORR प्रोजेक्ट के हिस्से के तौर पर पट्टनचेरू मंडल के बैरमगुड़ा में तामीर रिजर्वायर का वजीर फाइनेंस हरीश राव ने इफ्तिताह किया। इस तकरीब में मेदक के रुकन पार्लियामेंट के प्रभाकर रेड्डी, पट्टनचेरू के MLA महिपाल रेड्डी, वाटर बोर्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर दाना किशोर और दूसरे मौजूद थे। पट्टनचेरू मंडल के बैरमगुड़ा में 38 करोड़ रुपए से जेर तामीर 3 ML के रिजर्वायर का वजीर मौसूफ ने इफ्तिताह किया। इस रिजर्वायर के जरिए बैरमगुड़ा, अमीनपुर, भवानीपुरम, बंदाकोमा, जयालक्ष्मी कॉलोनी, KVR के राजू कॉलोनी, नरेगुड़म, श्रीडी साई कॉलोनी के बशमुल 67 कॉलोनियों रिहायशी इलाकों को महफूज पीने का पानी सरबराह किया जाएगा। ताहाल इन इलाकों में बोरवेल के पानी की सरबराही अमल में आ रही है। ताहम अब रिजर्वायर की दस्तयाबी के बाद दरियाए गोदावरी के मरहले अव्वल के जरिए पानी सरबराह किया जाएगा। इसके हिस्से के तौर पर 3 ML वाले बैरमगुड़ा रिजर्वायर के बशमूल डिस्ट्रीब्यूशन पाइपलाइन बिछाई गई है। जल्द ही 85,000 अफराद को महफूज पानी सरबराह किया जाएगा। इस मौके पर खिताब करते हुए हरीश राव ने कहा कि 38 करोड़ रुपए के जरिए बैरमगुड़ा रिजर्वायर की तामीर अमल में लाई गई है। 4 रिजर्वायर्स के जरिए एक साथ महफूज पीने का पानी एक दिन के वक्फे से सरबराह किया जाएगा। हर फर्द के लिए 125 लीटर पानी सरबराह किया जा रहा है। इस मौके पर खिताब करते हुए दाना किशोर ने कहा कि ORR के हुदूद में आने वाले देहातों में महफूज पानी की सरबराही के लिए 756 करोड़ रुपए के जरिए ORR प्रोजेक्ट की तामीर हुई है। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव को आलमी माशी फोरम की तरफ से एक मरतबा फिर मदऊ किया गया है। आइंदा साल 21 जनवरी था 24 जनवरी वो स्विट्जरलैंड के दाओस में होने वाले आलमी माशी फोरम के इजलास में खुसूसी मदऊ के तौर पर शिरकत करते हुए खिताब करेंगे। 2020 में होने वाले आलमी माशी फोरम का ये 50वां इजलास होगा, जिसमें शिरकत के लिए KTR को मदऊ किया गया है। चौथे सनती इनकलाब में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल, फ़ायदे और चैलेंजेस के मसले पर KTR से खिताब करने की ख्वाहिश की गई है। KTR ने आलमी माशी फोरम की जानिब से मदऊ किए जाने पर मसरत का इजहार किया। क़ब्ल अज़ीं भी उन्होंने आलमी माशी फोरम के इजलास से खिताब किया था। वज़ीर ज़राअत सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी ने कहा है कि मूंगफली की पैदावार में तेलंगाना रियासत मुल्क भर में सरे फहरिस्त है। हर साल रबी सीज़न में तेलंगाना में 2,50,000 एकड़ अराजियात पर मूंगफली की काश्त होती है। नीदरलैंड के दौरे के मौके पर वज़ीर ज़राअत ने आराम स्टार डैम मूंगफली दरामद कुनिंदे और तरकारी पैदा करने वाली कंपनियों के नुमाइंदों के साथ एक इजलास मुनक्किद किया। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर ज़राअत ने कहा कि तेलंगाना में मूंगफली की पैदावार से वहाँ के किसानों को काफ़ी मदद मिलती है। ख़ास तौर पर तेलंगाना के महबूब नगर ज़िले में ये काश्त ज़्यादा होती है। नवंबर या दिसंबर में मूंगफली की पैदावार पर स्टॉक होल्डर्स के साथ एक इजलास मुनक्किद होगा। उन्होंने कहा कि मूंगफली की पैदावार में मज़ीद रिसर्च की ज़रूरत है। उन्होंने नीदरलैंड के नुमाइंदों से ख्वाहिश की कि वो इसमें तेलंगाना हुकूमत का ताउन करें। साबिक़ रियासत हैदराबाद के वज़ीर आज़म नवाब वलीउद्दौला बहादुर मरहूम के फ़र्जंद नवाब बशीर यार जंग की नमाज जनाजा आज बाद नमाज मगरिब शाही मस्जिद बाग़ आमा में अदा की गई। मौलाना मुफ्ती सादिक मोहिउद्दीन फ़हीम ने नमाज जनाजा पढ़ी। तदफीन गुंबदान पायगा में अमल में आई। नमाज जनाजा और तदफीन के मौके पर हैदराबाद के उमरा, नवाबीन और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन की कसीर तादाद मौजूद थी। फ़ौज में भर्ती होने के लिए कश्मीर में नौजवान काफ़ी पुरजोश नज़र आ रहे हैं और रियासत के 3 अज़ला में 40,000 से ज़ायद नौजवानों ने फ़ौज में भर्ती होने की दरख्वास्त देकर अपने जोशो खरोश का तारुफ कराया है। मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाके जम्मू कश्मीर के ज़िले सानिया में चल रही फ़ौज की भर्ती के लिए 40,000 से ज़ायद नौजवानों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। फ़ौज में भर्ती के लिए पहले रोज़ इतवार को मुनक्किदा भर्ती रैली में तकरीबन 3,000 नौजवान फ़िज़िकल टेस्ट में शामिल हुए। फ़ौज की जानिब से भर्ती के लिए सांबा के साथ साथ जम्मू और खटवा अजला में भी भर्ती मुहिम चलाई जा रही है। 3 नवंबर से 12 नवंबर के दरमियान चलने वाली इस भर्ती रैली के कामयाब इनेकाद में फ़ौज का ग्रिज डिवीज़न, ज़िला पुलिस और इंतज़ामिया मसरूफ़ है। इसमें शामिल होने वाले नौजवान भी पुरजोश नज़र आ रहे हैं। वज़ारत दफ़ा के तर्जुमान कर्नल देवेंद्र आनंद ने कहा कि भर्ती रैली में कसीर तादाद में नौजवान शामिल हो रहे हैं और तीनों अजला में 44,000 नौजवानों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। उन्होंने कहा कि भर्ती के अमल में मुकम्मल शफाफियत बरती जा रही है। सभी काम कंप्यूटराइजेशन के ज़रिए किए जा रहे हैं।
انہوں نے مزید کہا کہ بھرتی میں شرکت کرنے والوں کو کسی بھی دلال کو پیسہ دینا نہیں چاہیے کیونکہ بھرتی کے عمل میں مکمل شفافیت ہے اور آخری سلیکشن صرف فزیکل، تحریری اور طبی ٹیسٹ کے بعد کی جائے گی۔ مہاراشٹر میں حکومت کی تشکیل کے موضوع پر بی جے پی اور شیو سینا میں جاری سیاسی رساکشی کے درمیان نیشنلسٹ کانگریس پارٹی لیڈر اجیت پوار کے پاس شیو سینا رکن پارلیمنٹ سنجے راوت نے پیغام بھیجا ہے۔ اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے اجیت پوار نے کہا کہ راوت کا پیغام آیا تھا لیکن میں ایک میٹنگ میں تھا، اس لیے رد عمل نہیں ظاہر کر سکا۔ الیکشن کے بعد پہلی بار انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا ہے، مجھے نہیں معلوم کہ انہوں نے مجھے میسج کیوں کیا تھا، میں تھوڑی دیر میں انہیں فون کروں گا۔ این سی پی لیڈر اجیت پوار نے کہا کہ ان کو سنجے راوت کا ایک میسج بھی آیا ہے، میسج میں لکھا ہے جے مہاراشٹر، جس کا مطلب ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ میں ان کو فون کروں۔ اجیت پوار نے بتایا کہ شرد پوار دلی جا رہے ہیں جہاں پر کئی اہم موضوعات پر بات چیت ہونے کا امکان ہے۔ انہوں نے اشارے دیے ہیں کہ اس دوران شیو سینا کو حمایت دینے کی بات پر بھی تبادلہ خیال ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شیو سینا کے ساتھ کسی بھی طرح کا اتحاد کرنے کا فیصلہ صرف اکیلے این سی پی نہیں کر سکتی ہے، اس لڑائی میں ہمارا ساتھ دیگر اتحادی جماعتوں نے بھی دیا ہے، اس لیے ان کے ساتھ بھی تبادلہ خیال ضروری ہے۔ واضح رہے کہ پیر کو این سی پی لیڈروں کی کانگریس صدر سونیا گاندھی سے میٹنگ ہے اور اس میٹنگ میں کئی اہم فیصلوں پر تبادلہ خیال ہو سکتا ہے۔ ہمارے ساتھ دیگر پارٹیاں بھی جڑی ہوئی ہیں، اس لیے ہم سبھی سے بات کرنے کے بعد ہی کوئی فیصلہ لے سکیں گے۔ واضح رہے کہ مہاراشٹر میں بی جے پی اور شیو سینا کے درمیان حکومت بنانے کو لے کر جاری سیاسی رساکشی کے درمیان شیو سینا رکن پارلیمنٹ سنجے راوت نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی پارٹی کے پاس ابھی 170 اراکین اسمبلی کی حمایت ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ تعداد 175 کو بھی پار کر سکتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ مہاراشٹر میں اس بار شیو سینا کا ہی وزیر اعلیٰ ہوگا۔ واٹس ایپ کے ذریعے 1400 لوگوں کے فون ہیک کیے جانے کے معاملے میں ایک نیا موڑ آیا ہے۔ کانگریس نے اب دعویٰ کیا ہے کہ حکومت نے پارٹی جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی کا بھی فون ہیک کروایا ہے۔ کانگریس لیڈر رندیپ سنگھ سرجیوالا نے کہا ہے کہ پرینکا گاندھی کو واٹس ایپ کے ہیکنگ کا میسج آیا تھا۔ اب ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ اس معاملے کی نوٹس لے اور اپنی نگرانی میں جانچ کروائے۔ اس کے ساتھ ہی کانگریس ترجمان رندیپ سنگھ سرجیوالا نے ٹویٹ کیا کہ جمعرات صبح ہندوستان کے لوگوں کو حیران کرنے والی خبر ملی جس میں کہا گیا ہے کہ کئی سارے صحافیوں، ججوں، وکیلوں، سماجی کارکنان، دلت اور حقوق انسانی کی لڑائی لڑنے والوں کے فون ہیک ہوئے۔ رندیپ سرجیوالا نے کہا کہ اس میں کئی سارے اپوزیشن کے لیڈران اور سپریم کورٹ کے ججوں کا بھی فون شامل ہو سکتا ہے۔ وہیں ہندوستانی صحافیوں اور حقوق انسانی کے کارکنان واٹس ایپ کے ذریعے جاسوسی کے انکشاف کو لے کر اپوزیشن نے حکومت پر نشانہ سادھا۔ کانگریس نے اس حادثے کو باعث تشویش بتایا اور حکومت پر جاسوسی کا الزام لگایا۔ کانگریس نے سپریم کورٹ سے معاملے میں مداخلت کرنے اور اس کے لیے حکومت کی جواب دہی طے کرنے کی اپیل کی ہے۔ حالانکہ وزارت داخلہ نے حکومت کے ذریعے جاسوسی کے الزامات کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ میڈیا میں ہندوستانی شہریوں کی پرائیویسی کی خلاف ورزی سے متعلق رپورٹیں آئی ہیں، یہ ہندوستانی حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ ہندوستانی حکومت پرائیویسی کے حقوق سمیت ہندوستانی شہریوں کے سبھی بنیادی حقوق کی حفاظت کرنے کے لیے پابند عہد ہے۔ جو بھی کوئی اس کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کرے گا، اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے واٹس ایپ کے ذریعے لوگوں کی پرائیویسی پر حملہ کرنے کے سلسلے میں شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اسے سنگین معاملہ قرار دیا ہے۔ ممتا بنرجی نے چھٹ پوجا فیسٹیول کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر لوگ بغیر ریکارڈ کیے آزادانہ گفتگو نہیں کر سکتے تو پھر اس ملک کے لوگ آزاد کیسے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے نیشنل سرویلنس اولمپیاڈ NSO کسی کے بھی واٹس ایپ کے ذریعے گفتگو کو ریکارڈ کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہ لینڈ فون، نہ ہی موبائل فون اور نہ ہی واٹس ایپ اب محفوظ ہیں۔ مختلف ایجنسیوں کے ذریعے لوگوں کی جاسوسی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سرمایہ کاروں سے آسان کاروبار کے لیے ہندوستان میں سرمایہ کاری کرنے کی اپیل کرتے ہوئے اتوار کے روز کہا کہ ہندوستان سرمایہ کاری کے لیے دنیا کی سب سے پرکشش معیشت ہے۔ مودی نے اتوار کو یہاں آدتیہ برلا گروپ کی گولڈن جوبلی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان میں سرمایہ کاری کرنے کا یہ سب سے اچھا موقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان سرمایہ کاری کے لیے دنیا کی سب سے زیادہ پرکشش معیشت ہے اور ملک میں بڑی تبدیلیاں کی جا رہی ہیں۔ ہندوستان میں کام کرنے سے روکنے کا انتظامی نظام ختم ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم نے سرمایہ کاروں سے ہندوستان میں سرمایہ کاری کرنے کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ سرمایہ کاری اور آسان کاروبار کے لیے ہندوستان آئیے، کچھ نیا کرنے اور کاروبار شروع کرنے کے لیے ہندوستان آئیے، کچھ بہترین سیاحتی مقامات کا دورہ کرنے اور وہاں کے لوگوں کی مہمان نوازی کا احساس کرنے کے لیے ہندوستان آئیے۔ ہندوستان آپ کا استقبال کرنے کا انتظار کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کامرس اور ثقافت یکجا کرنے کے لیے مور رسی طاقتیں ہیں
اور صدیوں سے سنیاسیوں اور تاجروں نے دور تک کا سفر طے کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے اپنے ملک سے دیگر ممالک کا دورہ کیا اور کئی ثقافتوں کے ساتھ رچ بس گئے۔ تہذیب اور تجارتی تعلقات یقینی طور پر دنیا کو قریب لائیں گے۔ مودی نے کہا کہ ان کی حکومت ایکٹ ایسٹ پالیسی کے لیے مصروف عمل ہے اور اس سمت میں کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس شعبے کے ساتھ رابطے کے ذریعے بڑھانے پر توجہ دی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تھائی لینڈ کی مغربی بندرگاہ اور ہندوستان کے مشرقی بندرگاہ کے درمیان رابطے کے ذریعے کو قائم ہونے سے اقتصادی شراکت داری مضبوط ہوگی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اتوار کو 10 رکنی مضبوط جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی تنظیم آسیان کو ہندوستان کی ایکٹ ایسٹ پالیسی کا اہم جز قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس پالیسی کو آگے بڑھانے میں آسیان کا تعاون جاری رہے گا۔ میں بھارت اور آسیان کے بیچ انڈو پیسیفک آؤٹ لک کے آپسی سمنوے کا سواگت کرتا ہوں۔ بھارت کی ایکٹ ایسٹ پالیسی ہمارے انڈو پیسیفک ویژن کا ایک مہتوپورن بھاگ ہے۔ آسیان ہماری ایکٹ ایسٹ پالیسی کا مرم ہے اور سدیو رہے گا۔ انٹیگریٹڈ، سنگٹھت اور آرتھک روپ سے وکاسشیل آسیان بھارت کے بنیادی ہت میں ہے۔ ہم اور مضبوط سرفیس، میریٹائم اور ایئر کنیکٹیویٹی تथा ڈیجیٹل لنک کے مادھیم سے اپنے ساجھیداری کو اور بڑھانے کے لیے پرتیبدھ ہیں۔ فزیکل ایوم ڈیجیٹل کنیکٹیویٹی کے لیے $1 بلین کی بھارتی لائن آف کریڈٹ اپیوگی ہوگی۔ ہمارا ارادہ ادھین، انوسندھان، ویاپار اور ٹورزم کے لیے لوگوں کے آواگمن کو بہت بڑھانے کا ہے۔ اس لکش کو پراپت کرنے کے لیے بھارت آسیان کے ساتھ آپسی ہتوں کے شیتر میں ساجھیداری بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ پچھلے سال کمیموریٹو سمٹ تथा سنگاپور میں انفارمل سمٹ کے لیے گئے نرنیوں کو لاگو کرنے سے ہمارے بیچ اور گھنشتتا آئی ہے۔ کرشی، وگیان، ریسرچ، ICT اور انجینئرنگ جیسے کھیتروں میں کیپیسٹی بلڈنگ اور پارٹنرشپ کو اور بڑھانے کے لیے ہم تیار ہیں۔ میں حال ہی میں آسیان انڈیا FTA کی سمیکشا کے نرنے کا سواگت کرتا ہوں۔ اس سے ہمارے آرتھک سبندھ نہ صرف اور مضبوط بنیں گے بلکہ ہمارا ویاپار بھی اور بیلنس ہوگا۔ میریٹائم سرکشا، بلو اکانومی اور مانوی سہایتا کے کھیتروں میں بھی اپنے ساجھیداری کو ہم مضبوط بنانا چاہتے ہیں۔ یور ایکسلنسی کے وچاروں کو سننے کے بعد میں کچھ پہلوؤں پر وستار سے بات کرنا چاہوں گا۔ میں پھر ایک بار تھائی لینڈ کا اور آپ سب کا ہردے سے بہت بہت آبھار ویکت کرتا ہوں۔ آسٹریلیا میں اگلے سال ہونے والے 2020 ورلڈ کپ کے لیے 16 ٹیمیں طے ہو گئی ہیں۔ ٹورنامنٹ کے لیے آئرلینڈ، نمیبیا، نیدرلینڈ، اومان، پاپوا نیو گنی اور اسکاٹ لینڈ نے کوالیفائی کر لیا ہے۔ یہ سبھی ٹیمیں سری لنکا بنگلہ دیش کے ساتھ 2 گروپ میں پہلے راؤنڈ کے میچ کھیلیں گی۔ ان میں سے صرف 4 ٹیمیں ہی سپر 12 میں پہنچیں گی۔ یہ ٹورنامنٹ اگلے سال 18 اکتوبر سے 15 نومبر تک آسٹریلیا میں کھیلا جائے گا۔ اس میں ٹیم انڈیا کا پہلا مقابلہ ساؤتھ افریقہ سے 20 اکتوبر کو پرتھ میں ہوگا۔ پہلے راؤنڈ کے لیے گروپ اے میں سری لنکا کے ساتھ پاپوا نیو گنی، آئرلینڈ اور اومان رہیں گی۔ ان سبھی کے میچ 18 سے 22 اکتوبر تک جلانگ شہر میں کھیلے جائیں گے۔ نیدرلینڈ، نمیبیا اور اسکاٹ لینڈ کو بنگلہ دیش کے ساتھ گروپ بی میں رکھا گیا ہے۔ ان سبھی کے میچ 19 سے 23 اکتوبر 2020 تک ہوبارٹ میں کھیلے جائیں گے۔ ٹورنامنٹ کا اوپننگ میچ سری لنکا اور آئرلینڈ کے بیچ کارڈینیا پارک اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ میزبان آسٹریلیا اپنا پہلا میچ پاکستان کے خلاف سڈنی میں 24 اکتوبر 2020 کو کھیلے گی۔ ناظرین، آخر میں ایک بار پھر سے نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر۔ وزیر اعلیٰ کو RTC ملازمین کو برطرف یا معطل کرنے کا اختیار نہیں، مطالبات کی یکسوئی تک ہڑتال جاری رکھنے JSC کا اعلان۔ تلنگانہ KCR کی ذاتی سلطنت نہیں، RTC کو خانگیانے کے فیصلے کی جائے گی مخالفت، کانگریس کی دھمکی۔
मकानात में गैर इस्तेमाल अशिया जमा करने जीएचएमसी ने शुरू की 10 रोजा खुसूसी मुहिम। हिंदुस्तानी फौज में भर्ती होने कश्मीर के नौजवान पुरजोश, 40,000 से जायद ने दाखिल की अर्जियां। और 2020 वर्ल्ड कप 2020 के लिए 16 टीमें तय, टीम इंडिया का पहला मुकाबला साउथ अफ्रीका से। नाजरीन, इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए INN चैनल।